बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ हम बात करते हैं। अभी नई हुकूमत वजूद में नहीं आई। नई हुकूमत के लिए, हुकूमत साजी के लिए सियासी जमातें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, लेकिन इन सियासी जमातों ने हुकूमत साजी के लिए एक दूसरे के साथ जो शर्त शराइत रख दी हैं वो ऐसी हैं कि यकीन करें कि कानों को हाथ लग जाए कि क्या ये हुकूमत अगर तश्कील पाती है तो क्या जो एक दूसरे के शराइत रखी जाएंगी, क्या उन पर अमल दरामद होगा। तो ये एक बहुत ही ऐसी सिचुएशन पैदा हो चुकी है मुल्क के अंदर। ऐसे महसूस हो रहा है कि सियासी जमातें इक़्तिदार के लिए उन्हें सब कुछ नज़र आ रहा है, वो ऐसी ऐसी शराइत रख रहे हैं कि जैसे इन सियासी जमातों को बहुत ज़्यादा आवाम ने मैंडेट दिया हो, और कितना छोटा छोटा जो मैंडेट है लेकिन इनकी ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा है। तो प्यारे दोस्तों, इस पर तफसील से बात होगी, और जिन दोस्तों ने अभी तक हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं हुकूमत साजी के मतलब पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, MQM, बाप पार्टी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और मुस्लिम लीग काफ और दीगर जो सियासी जमातें हैं वो हुकूमत साजी के लिए एक जगह पर इकट्ठी तो हो रही हैं, लेकिन क्या जो एक दूसरे के साथ वो शराइत डिस्कस कर रहे हैं हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए, क्या वो इस बारे में जो वो शराइत तोड़ चढ़ सकेंगी या नहीं चढ़ सकेंगी, इस पर हम बात करते हैं। हम सबसे पहले तो बात करेंगे पीपल्स पार्टी की। पीपल्स पार्टी हुकूमत के साथ शामिल भी होना चाहती है, लेकिन वो कह रही है कि वो काबीना में शामिल नहीं होगी। लेकिन जो हुकूमत साजी में तावन के लिए उनकी एक लंबी फहरिस्त है मुतालबात की। वो मुतालबात क्या हैं? पीपल्स पार्टी का सबसे बड़ा एक मुतालबा ये है कि आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान का सदर हो और स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा भी पीपल्स पार्टी के साथ हो। इसके साथ साथ चेयरमैन सेनेट की भी उनकी ख्वाहिश है, बलोचिस्तान की हुकूमत की भी उनकी ख्वाहिश है, और जबकि पंजाब असम्बली के स्पीकर के लिए भी पीपल्स पार्टी ख्वाहिशमंद है। ये तो है कि पीपल्स पार्टी के तरफ से अगर मुस्लिम लीग नून को वफाक में वोट दिया जाता है या उनके साथ तावन करती है तो ये है उनकी एक लंबी फहरिस्त जो पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून से डिमांड कर रही है। अब दूसरी तरफ आ जाएं तो जो मुस्लिम लीग काफ है वो भी अपना एक हक रखती है। उनके पास 3 नशिस्तें हैं, वो भी डिमांड कर रही है कि कम से कम उनके पास 2 वजारतें हों। जबकि दूसरी तरफ सामने आ गई MQM की 17 नशिस्तें आई हैं कराची से, और MQM उन 17 नशिस्तों के मुताबिक ना सिर्फ पुरकशिश वजारतों की डिमांड कर रही है बल्कि सिंध की गवर्नरशिप इसी तरह बरकरार रखने की भी उनकी डिमांड मौजूद है। और मुस्लिम लीग नून अब क्या करे? अब इन डिमांड्स को पूरा करे या हुकूमत साजी करे? बहरहाल मुस्लिम लीग नून का एक नया इम्तिहान शुरू हो चुका है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो चौथी बार वजीर आज़म बनने की लिए पाकिस्तान आए थे, लेकिन इस तरह की वो अक्सरियत नहीं मिली, जिसकी वजह से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ शायद पाकिस्तान के चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बन जाते। बहरहाल ये तो है कि एक बड़ी सियासी जमातें जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून के साथ इंटैक्ट हैं वो हुकूमत साजी के लिए तावन तो करना चाहती हैं, लेकिन उनकी डिमांड्स की फहरिस्त बहुत ज़्यादा है। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के साबका इत्तेहादी मौलाना फजल रहमान जिनकी कौमी असम्बली में 4 नशिस्तें हैं, उन्होंने तो खुलकर ऐलान कर दिया। हमने पहले भी कहा था कि मौलाना फजल रहमान ने इस बात का ऐलान कर दिया था कि वो इस हुकूमत में अपोजिशन में बैठना पसंद करेंगे, हुकूमत के साथ शामिल नहीं होंगे। वो नाराज थे। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने उनसे 2 बार टेलीफोन पर रब्ता भी किया था, बल्कि उनकी रिहाइशगाह पर जाकर मुलाकात भी की इस्लामाबाद में, लेकिन जूं का तू फैसला हुआ और उन्होंने बड़े दबंग अंदाज में प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का वाज़ेह ऐलान किया कि वो हुकूमत में शामिल नहीं होंगे, वो अपोजिशन में
بیٹھیں گے، بلکہ انہوں نے تو میاں محمد نواز شریف کو پیش کر دی کہ وہ بھی ان کے ساتھ اپوزیشن میں آ کر بیٹھے۔ بہرحال انہوں نے الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے بھی بڑے سارے الزامات عائد کیے۔ اب ان الزامات میں کیا صداقت ہے یہ تو مولانا فضل الرحمان بذات خود ہی بتا سکتے ہیں۔ بہرحال جو اندرون خانہ ایک بات سامنے آ رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا اتنے غصے میں آنا، اتنی پرجوش پریس کانفرنس کرنا، اتنا زیادہ ناراض ہونا بھی مطالبات کے لیے ہے، اور ان کے ذرائع کے مطابق ان کے جو مطالبات ہیں ان میں بھی یہ شامل ہے کہ ان کے جو قریبی عزیز ہیں جو اس وقت گورنر کے پی کے ہیں غلام علی، انہیں بھی برقرار رکھا جائے، اور پھر اگر وہ اس حکومت میں شامل ہوتے ہیں تو وہ بھی اپنی مرضی کی وزارتیں لینا چاہتے ہیں۔ بہرحال یہ تو اب مسلم لیگ نون کا امتحان ہے کہ اگر وہ حکومت کرنا چاہتی ہے تو وہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ کاف، MQM، مولانا فضل الرحمان اور دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ کیا کیا معاملات تقسیم کرے گی۔ بہرحال اس وقت جو کنفیوژن ہے وہ یہی ہے کہ کسی پارٹی کے پاس اتنی اکثریت نہیں آئی تھی کہ وہ حکومت سازی میں خود اپنے طور پر حکومت بنا سکے، اور دوسری طرف جو بانی تحریک انصاف ہیں انہوں نے بہت اسٹیٹ فارورڈ رویہ اختیار کیا ہے۔ ان کا تو کہنا ہے کہ وہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور MQM کے ساتھ کسی صورت حکومت میں نہیں بیٹھیں گے، بلکہ ان کے جو دیگر لیڈر ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی حکومت بنائیں گے، ان کے پاس اکثریت۔ بہرحال اس بارے میں تو میاں محمد شہباز شریف نے بھی انہیں کہا کہ اگر آزاد اراکین جو تحریک انصاف کے حمایت یافتہ ہیں اگر ان کے پاس اکثریت ہے تو وہ حکومت بنائیں، ہم اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے۔ بہرحال یہ ایک ایسی کنٹروورشل ہو گئی ہے کہ ملک میں بجائے انتخاب کے بعد استحکام آنے کے ایک عدم استحکام کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ کوئی جماعت ایک دوسرے کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بہرحال ہم نے تو پہلے بھی کہا تھا کہ اب بھی وقت ہے، جو ملکی حالات ہیں اس کے مطابق تو قومی حکومت تشکیل دی جائے۔ عمران خان اور بانی تحریک انصاف بھی اپنے رویے کو نرم کریں، اور یہ سب جماعتیں جو اس وقت ملک کی ضرورت ہے اس کے مطابق مخلوط حکومت نہیں بلکہ قومی حکومت تشکیل دی جائے جس میں سب جماعتیں شامل ہوں، جس میں تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، MQM سب جماعتیں شامل ہوں۔ اگر یہ پاکستان کے ساتھ خیر خواہ لوگ ہیں، اگر یہ سیاستدان پاکستان کی معاشی حالات کو بہتر بنانے کے لیے، پاکستان میں سیاسی استحکام پیدا کرنے کے لیے اگر کوئی قربانی دیتے ہیں تو انہیں قربانی دینی چاہیے۔ قوم کس حد تک قربانی دے گی؟ قوم تو مسلسل قربانیاں دے رہی ہے۔ قوم تو بجلی کا بل ادا نہیں کر سکتی، قوم تو گیس کا بل ادا نہیں کر سکتی، قوم تو پیٹرول ڈیزل کی قیمت ادا نہیں کر سکتی، قوم تو ادویات نہیں خرید سکتی، قوم کے بچے تعلیم کے لیے تعلیمی اخراجات پورے نہیں کر سکتے، قوم تو بے روزگاری کی انتہا کو چھو چکی ہے، اور لوگ اتنے مجبور ہیں کہ شاید ان سیاستدانوں کو اس بات کا بھی احساس نہیں کہ ایک عام آدمی 2 وقت کی روٹی کیسے پوری کر رہا ہے۔ بہرحال ان سیاستدانوں کو اپنے لالچ ختم کر کے پاکستان کا سوچیں، پاکستان کی بات کریں، اور قومی حکومت کی تشکیل کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔